अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आपके मेज़बान सना हारून। नाज़रीन, ईरान पर अमरीकी हमले के बाद मशरिक़ वस्ता में फ़िज़ा पहले ही कशीदा थी। दुनिया ये देख रही थी कि अगला कदम क्या होगा, कौन किसके साथ खड़ा होगा और ख़ित्ता किस तरफ जाएगा। लेकिन इन्हीं ख़तरनाक हालात के दरमियान बीजिंग में एक ऐसी मुलाकात हुई जिसने पूरी दुनिया को चौंका दिया। डोनाल्ड ट्रंप चीन पहुंचते हैं, सामने शी जिनपिंग मौजूद हैं। एक तरफ दुनिया की सबसे बड़ी फ़ौजी ताकत, दूसरी तरफ दुनिया की सबसे बड़ी मौशी ताकत, और दोनों ऐसे वक्त में आमने सामने बैठे हैं जब दुनिया जंग, मौशी दबाव और सफारती तनाव के बीच फंसी हुई है। ये सिर्फ एक मुलाकात नहीं, ये आने वाले वक्त की सिमत का तयन भी हो सकता है, क्योंकि आज सवाल सिर्फ अमेरिका और चीन का नहीं, सवाल ये है कि क्या दुनिया एक नए आलमी निज़ाम की तरफ बढ़ रही है। शी जिनपिंग कहते हैं दुनिया के मसाइल का हल मुज़ाकरात हैं, सिफारतकारी है, बाहमी एहतराम है, और दूसरी तरफ डोनाल्ड ट्रंप अपनी अमेरिका फर्स्ट पॉलिसी के साथ खड़े हैं, जहां मफादात पहले आते हैं, ताल्लुकात बाद में। तो क्या बीजिंग में होने वाली ये गुफ्तगू कशीदगी कम करेगी? क्या अमेरिका और चाइना अपने इख्तलाफात कम कर पाएंगे, या फिर ये खामोश सिफारतकारी दरअसल एक बड़ी पावर गेम का हिस्सा है? क्योंकि हकीकत यह है कि आज दुनिया सिर्फ जंगों से नहीं हिल रही है, बल्कि मईशत भी हिल रही है। तेल की मंडियां हैं, और हम ये भी देख रहे हैं कि आलमी सप्लाई चेन भी दबाव में है, और हर मुल्क ये सोच रहा है कि अगर अमेरिका और चीन के ताल्लुकात मज़ीद ख़राब होते हैं तो इसके असरात कहाँ तक जाएंगे। ये इस सारे मंजरनामे में पाकिस्तान की अहमियत भी अचानक बढ़ गई है। चीन के साथ गहरी शराकत दारी, अमरीका के ख़त्े में मफादात, और सिर्फ 36 घंटों में होने वाली अहम मुलाकातें, ये सब इस बात का इशारा दे रही हैं कि आने वाले दिनों में पाकिस्तान सिर्फ तमाशाई नहीं रहेगा, बल्कि शायद एक अहम सफारती किरदार अदा करता नजर आएगा। तो आज बात होगी बीजिंग में होने वाली उस मुलाकात की जिस पर पूरी दुनिया की नजरें जमी हैं, अमेरिका, चीन और ईरान के बदलते ताल्लुकात की, आलमी ताकतों की नई बिसात की, और उस बदलती हुई दुनिया में पाकिस्तान के बढ़ते हुए किरदार की। इसी हवाले से बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया डिफेंस एनालिस्ट है मारिया सुल्तान, और कुछ ही देर में हमें ज्वाइन करेंगे सीनियर जर्नलिस्ट फरीहा अदरीस। मारिया, आपका बहुत शुक्रिया और आपके कीमती वक्त का बहुत शुक्रिया, आपको शो में वेलकम कहेंगे। मारिया, आप क्या कहेंगे इस वक्त जो मशरिक़ वस्ता में हम देख रहे हैं कि ईरान पर अमरीकी हमले के बाद सूरत हाल इंतहाई कशीदा दिखाई दे रही है, और ऐसे में अमेरिकी सदर जो है यानी डोनाल्ड ट्रंप का जो अचानक दौरा चीन पूरी दुनिया का इस वक्त तवज्जो का मरकज़ बन चुका है। हम देख रहे हैं कि बीजिंग में ग्रेट हॉल ऑफ द पीपल में सदर शी जिनपिंग ने वाज़ेह तौर पर कहा कि तमाम जो आलमी बहरानों का हल है वो सिर्फ सिफारतकारी है और मज़ाकरात में है। दुनिया की नज़रें इस वक्त बीजिंग मज़ाकरात पर भी हैं, ऑब्वियसली बहुत इस वक्त इम्पॉर्टेंट है। आप इस पूरे मंजरनामे को किस तरह देखती हैं, और क्या समझती हैं कि क्या दुनिया वाकई एक नई आलमी सफबंदी और नए पावर ब्लॉक की तरफ बढ़ रही है? देखिए, एक बात तो तय है कि जो ईरान अमेरिका की जो जंग है उसने बहुत सारे जो अंडरलाइन इत्तेहाद थे, अंडरलाइन इख्तलाफात थे, उनको दुनिया के सामने रखे। चाहे वो इत्तेहादियों के दरमियान थे, चाहे वो एक दूसरे के खिलाफ थे, चाहे वो दुश्मनों के खिलाफ। ठीक। दूसरी बात ये है कि साथ ही साथ उसने ये भी बता दिया कि लिमिट्स क्या है, कि यानी कि जरूरी नहीं है कि अगर आपके किसी के साथ इख्तलाफात है और आपने उनके साथ जंग भी की है तो आप उन पर आखिरी हद तक जंग करने के लिए मतलब उस जगह पे खड़े हो सकते हैं। आपके लिए बहुत सारी मुश्किलात पैदा हो सकती हैं, और मुश्किलात जो है आपको इस वक्त आप नायो हर्वस में नजर आ रही हैं कि हाँ, आपके लिए मुश्किल दोनों साइड्स के लिए कि एक पोजीशन से ज्यादा नहीं जा सकते, और अगर जाते हैं तो उसकी कीमत बहुत। इसी तरह कुछ ये चीजें भी नजर आई हैं कि जो 1990 की दिहाई के बाद थी, वो ये कि जो दुनिया की जो तिजारत है वो सारी की सारी अब एक दूसरे के साथ मुंसलिक है। यानी कि ये एक ऐसी सूरत नहीं है कि जहां पे एक साइड को नुकसान देते रहेंगे और आपको उसका कोई इम्पैक्ट नहीं होगा, क्योंकि सारी ग्लोबल इकोनॉमी ग्लोबलाइज्ड है। इसका मतलब ये है कि जो इम्पैक्ट है वो भी हर तरफ है। तो ये एक बड़ी वाज़ेह चीज है जो निकली है, यानी कि ईरान के लिए भी, अमेरिका के लिए भी, और एक लिहाज से इट्स अ बेस कि यानी कि एक लिमिट है कि जहां आप वायलेंस को इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि अगर आप उससे ज्यादा जाएंगे तो उसका जो इम्पैक्ट है, डायरेक्ट इम्पैक्ट, वो आपके ऊपर, आपके इत्तेहादियों पे, आपके सिस्टम पे, आपके स्ट्रक्चर पे पड़ेगा। और जो शी जिनपिंग ने कहा है उसके अंदर बहुत बड़ी हद तक सदाकत है कि इस वक्त मामला कुछ इस तरह के हैं कि 1990 की दिहाई के बाद और सात जंग के खात्मे के बाद जो ग्लोबलाइज कॉन्टेक्स्ट है उसकी लिमिट्स हैं, आप उनको आउटब्रिज या आउटरन नहीं कर सकते। बिल्कुल ठीक। अच्छा फरीहा, वेलकम टू द शो, आपका बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। फरीहा, आप क्या कहेंगी, इस वक्त हम देख रहे हैं कि चीन इस वक्त खुद को अमन, मज़ाकरात और आलमी इस्तेहकाम की जो है ताकत के तौर पर पेश कर रहा है।
تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ بیجنگ سے سفارتی فائدہ اٹھا رہا ہے یا واقعی چین اب عملی طور پر کوئی عملی اقدامات سنبھالنے کی تیاری کر رہا ہے؟ دیکھیں اس میں بہت کچھ ابھی آپ کو نظر آ رہا ہے. ایک بہت بڑا حصہ بیک گراؤنڈ میں پہلے ہو چکا ہوتا ہے. جب بھی انٹرنیشنل ڈپلومیسی ہوتی ہے بہت ہوم ورک ہوا ہوتا ہے, بہت بیک گراؤنڈ میں بات چیت ہوئی ہوتی ہے. تو ایسا نہیں ہے کہ سب کچھ یکدم اچانک ہو گیا ہے. اگر ہم تھوڑا سا اس کو ابھی قریب کے ماضی میں جائیں, آپ کو یاد ہوگا کہ اسحاق ڈار صاحب نے بھی, ہمارے فارن منسٹر نے بھی چین کا دورہ کیا تھا جب وہ ایک ٹریٹ تھے مختلف ممالک میں, اور جا کر وہ بات چیت کر رہے تھے کہ ایران اور امریکہ کی جنگ میں سیز فائر کروایا جائے. وہ اس وقت بھی ایک 5 پوائنٹ ایجنڈا چائنا نے دیا تھا اس حوالے سے. تو ایسا نہیں ہے کہ وہ انوالوڈ نہیں رہے ہیں اس کانفلکٹ میں, ہمیشہ سے رہے ہیں. امریکہ کی طرف سے بھی چائنا کی حوالے سے اسٹیٹمنٹ دی گئی. چائنا کے اوپر بلکہ یہاں تک کہ کرٹیسزم بھی ہوا سرٹن حلقوں کی طرف سے کہ ان کو اور زیادہ فور فرنٹ پہ نظر آنا چاہیے. لیکن جس تک پریزیڈنٹ ٹرمپ نے خود ہی یہ بات کہہ دی کہ اب ایک سپر پاور دوسری سپر پاور سے مل رہی ہے, تو اس وقت تو آفیشلی یہ بات نظر آ گئی ہے کہ دنیا میں جو بار بار کہا جاتا تھا کہ ایک سپر طاقت کا دور تھا وہ آفیشلی ختم ہو گیا. ایک نیا دور شروع ہو چکا ہے جس کے اندر چائنا کا ایک بڑا ڈیفائنڈ رول آپ کو نظر آ رہا ہے. بہت ساری اس میں ایکسپیکٹیشن ہے. کچھ چائنا کی اپنی پالیسی یہ رہی ہے کہ ہم اپنے اندرونی معاملات اور اکانومی کے اوپر بس رہیں گے. ہم نے نہیں جانا اس روٹ پہ جس پہ یو ایس اے ہے, ہمیں بننا ہی نہیں ہے. لیکن آپ کیونکہ وقت تبدیل ہوا ہے, اس کے ساتھ ساتھ آپ کو ممالک کے اندر بھی تبدیلیاں نظر آ رہی ہیں. اچھا ماریہ, امریکہ ہمیشہ جو ہے طاقت کی سیاست کرتا ہے, ماضی میں بھی اس کی مثالیں موجود ہیں, لیکن اس بار جو ہے صورتحال کافی مختلف دکھائی دے رہی ہے. ایک طرف ایران بحران ہے, دوسری طرف عالمی تنقید ہے, اندرونی سیاسی دباؤ بھی اس وقت ہے, اور معاشی مشکلات کا بھی سامنا ہے امریکہ کو. جبکہ چین کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو چین مسلسل سفارت کاری اور پرامن بقائے باہمی کی بات کر رہا ہے. کیا امریکہ واقعی اب بھی پہلے جیسی عالمی گرفت رکھتا ہے, یا آپ سمجھتی ہیں کہ دنیا میں اس کی جو پوزیشن ہے وہ کافی حد تک کمزور پڑ چکی ہے؟ دیکھیے امریکہ کی پوزیشن ابھی کمزور نہیں ہوئی ہے, اور نہ ہی ہمیں کوئی اس قسم کی توقع ہونی چاہیے کہ امریکہ کی پوزیشن کمزور ہوئی ہے. امریکہ کی پوزیشن چیلنج ہوئی ہے. چیلنج ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ظاہر ہے ان کو یہ پتا چلا ہے کہ ان کے پاس انلمیٹڈ پاور نہیں ہے, ان کے پاس حد ہے, اور اس حد میں وہ بہت بڑی حد تک نقصان ضرور پہنچا سکتے ہیں, لیکن اس نقصان کی قیمت ان کو بھی بہت ساری قیمت ادا کرنی پڑے گی. سو چیلنج ہوئی ہے. اب اس چیلنج کے بعد کیا اس کے بعد بھی امریکہ کھڑا ہو سکتا ہے؟ ہاں امریکہ کھڑا ہو سکتا ہے. کیا امریکہ اس کے بعد بھی ایک بڑی جنگ لڑ سکتا ہے؟ ہاں امریکہ اس کے بعد بھی ایک بڑی جنگ لڑ سکتا ہے. کیا اس جنگ کا جو امپیکٹ ساری دنیا پر آئے گا؟ ہاں اس جنگ کا امپیکٹ ساری دنیا کے اوپر آئے گا. تو یعنی ان تمام کانٹیکسٹ پوائنٹ آف ویو سے امریکہ ابھی بھی ایک سپر پاور ہے. ابھی بھی جو بین الاقوامی تجارت ہے وہ ڈالر میں ہو رہی ہے. ابھی بھی جو سب سے بڑا جو امریکہ کا فائنینس ہے وہ بیک پہ تیل کی تجارت کے ساتھ منسلک ہے. تو جب تک ان کی تیل کی تجارت کے اوپر منوپلی رہے گی تب تک امریکہ کا کردار بین الاقوامی سسٹم اور بین الاقوامی تجارت اور بین الاقوامی دنیا میں بہت مؤثر بھی رہے گا اور بڑا بھی رہے گا. اب اس کی جو چیلنجز ہے ظاہر ہے وہ اس پہ ڈیپینڈ کرتے ہیں کہ کیسے باقی دنیا ان کو ڈی اسٹرکچر کرتی ہے اور ری اسٹرکچر کرتی ہے, اور اس کے بعد پھر وہ کس طرح آگے بڑھتی ہے. جیسے وہ آگے بڑھیں گے, جس طرح نئے مرکز بنیں گے اور جس طرح نئے ریلیشن شپس بنیں گے ان ریئل کانٹیکسٹ, پھر آپ یہ کہہ سکیں گے کہ ریلیشن شپ اس وقت چیلنج ہو گیا. لیکن اس وقت جو انڈر لائن دنیا کی طاقت کا توازن ہے, طاقت کا جو اسٹرکچر ہے, اس پہ امریکہ کا بلا امتیاز جو ہے ایک طرح سے مطلب ان کا قبضہ ہے. ٹھیک ہے. اچھا ہمارے ساتھ مجھے لگا تھا کہ شاید فریحہ آپ کی لائن ڈسکنیکٹ ہو گئی ہے. آپ کیا سمجھتی ہیں؟ شی جن پنگ نے کہا کہ عالمی امن کی انہوں نے بات کی, انہوں نے کہا کہ جو طاقتیں جو بظاہر جنگ روکنے اور مذاکرات کی بات کر رہی ہیں, لیکن حقیقت میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ ملک جو ہے وہ جو بحران ہم دیکھ رہے ہیں وہ اپنے معاشی دفاعی سیاسی مفادات کے لیے استعمال کر رہا ہے. تو کیا سمجھتی ہیں آپ اس صورتحال میں کہ اس وقت کیا انیشیٹوز لینے چاہیے امریکہ کو بھی اور چین کو بھی؟ دیکھیں یہ بات ہمیں سمجھنی ہوگی کہ ہر کسی کا دیکھنے کا زاویہ الگ ہے, اور ہر کسی کے دیکھنے کا جو زاویہ ہے وہ اپنے ملک کے حساب سے, اپنے انٹرسٹ کے حساب سے ہوگا. لیکن اسی تمام معاملات میں آپ کو ایک کلیکٹیو فائدے کی طرف جانا ہوگا, کلیکٹیو ڈبیٹ کی طرف جانا ہوگا. لیکن ہمیشہ ڈفرینسز رہیں گے, یہ کبھی بھی
सब लोग एक ही तरीके से सोचना शुरू हो जाए, सब लोग एक ही पॉइंट पर मुतफिक हो जाए, ये जरूर हो सकता है। जो इस वक्त हमने देखा है कि जो स्टैंड स्टिल पे दुनिया आई, हमने एकदम से इन्फ्लेशन का बाजार देखा, हमने एक पैनिक होती हुई देखी, मिडिल ईस्ट इफेक्ट हुआ, ईरान इफेक्ट हुआ, उसके साथ साथ अमेरिका इफेक्ट हुआ, अल्टीमेटली चाइना और तमाम ममालिक के ऊपर इम्पैक्ट आना शुरू हुआ। तो उससे जरूर आपको लगा है कि सब एक पॉइंट की तरफ इकट्ठे हो सकते हैं, कम से कम इस बात के ऊपर कि दुनिया को कलेक्टिव नुकसान से बचाने के लिए सब इकट्ठे हो जाए। क्योंकि आपको ये नजर आया है पिछले इस पूरे एपिसोड में, ईरान यूएस इजराइल की जंग में, कि ज्यादा दिन नहीं लगते आपको दुनिया को स्टैंड स्टिल करने में, ज्यादा दिन नहीं लगते कि सारी पॉलिटिक्स एक नुक्ते पर आकर जम जाए। और एक दफा जब जंग शुरू हो जाती है तो फिर वो आपके हाथ में नहीं रहती, फिर उसको रोकना, उसको मैन्यूवर करना किसी के भी बस में नहीं होता। ये तो बहुत बड़ी अल्लाह ताला की तरफ से एक प्लस पॉइंट हो गया कि पाकिस्तान ने इनिशिएटिव लिया और जंग उस वक्त सीज फायर करवा दिया जब समझ ही नहीं आई थी कि आगे क्या होगा। लेकिन क्या उससे ये सबको आगाही हुई है कि अब हमें आके एक कलेक्टिव गुडनेस की तरफ जाना है। कभी भी नहीं होगा कि दुनिया एक ही तरह सोचेगी, लेकिन कम से कम आप वन पॉइंट या कुछ ऐसे एजेंडा से जरूर मुत्तफिक हो। आपको ये भी याद होगा कि उससे पहले भी जो पॉइंट्स दिए गए थे उसमें ये बात कही गई थी यूएसए को कि आप यूनाइटेड नेशंस की तरफ दोबारा जाएं। जो पिछले हमने एक साल में पॉलिटिक्स देखी है यूनाइटेड स्टेट्स की, उसमें उन्होंने बड़ी तेजी से यूनाइटेड नेशन क्या दुनिया के तमाम इदारों से डिविएशन दिखाई है। तो आपको वापस यूनाइटेड नेशंस की तरफ जाना पड़ेगा, एक इंटरनेशनल चार्टर की तरफ जाना पड़ेगा। ये बात ठीक है कि सवाल उठता है कि कहीं पे बहुत ज्यादा जोर है कि आप वायलेशन ना दिखाएं दुनिया के कानून की, और कहीं पर वो बिल्कुल इग्नोर हो जाता है। लेकिन अगेन जैसे डॉक्टर मागिया ने कहा कि ये भी हकीकत है कि यूएसए बहरहाल एक बहुत बड़ी पावर है दुनिया की। उनकी अगर वो कहते हैं कि हम सिविलाइजेशन को तबाह कर सकते हैं तो लोग इसलिए पैनिक करते हैं क्योंकि वो असल में ऐसा करने की कैपेसिटी और कैपेबिलिटी रखते हैं। तो ये जो पावर इक्वेशन है उसको समझना भी बहुत जरूरी है। ये नहीं हो सकता कि इस दौर में हम समझें कि अगरचे यूनाइटेड नेशंस का चार्टर सबके लिए बराबर है, लेकिन जो कमजोर है उसके लिए एक अलग रूल नजर आता है, एक ताकतवर के लिए अलग रूल नजर आता है। लेकिन एटलीस्ट आप पॉलिटिकली करेक्टनेस में जब होते हैं तो आप उसका आवाज उठा सकते हैं। अगर आप बिल्कुल ही डेविएट कर जाएंगे उस कॉन्स्टिट्यूशनल डेकोरम से तो फिर आप बिल्कुल क्लियर की तरफ चले जाएंगे। ठीक। अच्छा मारिया साहबा, दुनिया पहले ईरान तनाज़ुर आलमी सप्लाई चेन के बुरहान से जो है वो ऑब्वियसली गुजर रही है, जिसका जो जिक्र जो है वो खुद शी जिनपिंग ने भी किया है। तो खाम तेल की जो कीमतों में मुसलसल हम देख रहे हैं इजाफा हो रहा है। पाकिस्तान जैसे दरामदी मईशत वाले जो मुल्क है उस पर उसके जो फौरी असरात पड़ रहे हैं उसके ऊपर, तो क्या अगर खित्ते में आप समझती हैं कि कशीदगी मजीद बढ़ी तो पाकिस्तान के लिए माशी सूरत हाल ज्यादा खतरनाक हो सकती है? देखिए, पाकिस्तान के लिए तो होगी सो होगी, लेकिन सारी दुनिया के लिए होगी। हम तो फिर भी कहीं ना कहीं रीजनली कनेक्टेड है। इस वक्त पाकिस्तान ईरान ट्रांजिट ट्रेड है, इसके अलावा आपको सऊदी अरेबिया के साथ, बाकी ममालिक के साथ कहीं ना कहीं कोई ताने बाना है। फिर आपके साथ चीन जो दुनिया की सबसे बड़ी फैक्ट्री है, उसके साथ भी आपके कनेक्शंस जो हैं मतलब जमीनी कनेक्शन है। तो आपके लिए तो चैलेंजेस हैं, लेकिन इतने ज्यादा नहीं है जितना बड़ा चैलेंज सारी दुनिया के लिए। लेकिन असल प्रॉब्लम इस वक्त ये है कि जो दुनिया की तेल की तजारत है वो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ के साथ लिंक्ड है। सो तेल की तजारत अगर बिल्कुल स्टॉप पे आ गई या उसके आगे कोई डिस्ट्रप्शन हुई तो उसका जो इम्पैक्ट है वो बहुत ज्यादा। ठीक है। अच्छा फ्रीहा, अवाम हम देख रहे हैं कि ऑब्वियसली इस जंग के बाद जो सूरत हाल इस वक्त है, अवाम पहले ही महंगाई, बिजली, गैस और पेट्रोल की जो कीमतों से शदीद परेशान है। अब अगर आलमी सतह पर तेल मजीद महंगा होता है तो क्या हुकूमत के पास कोई मौसर मुआशी हिकमत अमली मौजूद है या अवाम पर मजीद बोझ जो है वो आने वाला है? देखिए, इस वक्त हम बजट आने वाला है, आईएमएफ के साथ ही हम हमारे मामला चल रहे हैं। यही तो बजट से आईएमएफ ने बहुत सारे मजदूर की टैक्सी लगाने के लिए कहा है। जैसे हम बजट की रेखा रिसर्च करेंगे, हम ये ग्राफ हो रहा है कि हमारे आजाद जो तस्वीर जो है वो न सिर्फ पूरे नहीं हुए, कभी पूरे नहीं होते, लेकिन बड़ी हद तक लोग पीछे की तरफ चले गए हैं। तो ये तमाम साथ ही साथ किसी को पता नहीं है कि कहाँ पे जाएगी पैसे जाएगी। ये पाकिस्तान का मसला नहीं है, ये इंटरनेशनल चला रहा है।
تو آپ کو یہ پلاننگ کرنی پڑے گی کہ آپ کے پاس آلٹرنیٹ مین کیا ہے, آپ کے پاس دوسرا روٹ کیا ہے. کیونکہ نظر آ رہا ہے کہ آگے اس وقت کی تجویز بھرا سکتا ہے, نظر آ رہا ہے کہ آپ کو پلین کا کلاس جائے گا. ایسے بھی جب آپ صرف پاکستان میں پوری دنیا کو کوشش کرے گی کہ آپ کے پاس ایسی کیا ہندو ان کے پاس کیا ہندو تو جسے پاکستان میں ابھی پیسے نہیں ہے. کہا جا رہا ہے کہ ہم گورنمنٹ کے اندر اچھی کام کریں گے, اگر اسکول کے بچے تھے لیکن اب تک مدد نہیں آئی. ابھی بھی مطلب پہلے جو پیسہ خرچ کیا گیا ہے تو یہ سوچتا ہے کیونکہ جو آپ کی بنی ہوتی ہے ایز اے گورنمنٹ ایز اے نیشن اس میں وقت لگتا ہے. اور اب جو نئے معاملات ہیں اس میں آپ کو جتنی جلدی آپ سمجھیں گے نیوز لمبا بہت ضروری ہے. تو حکومت میں بہت سے پالیسی نہیں لگا کے بن سکے گی, اس میں حریف کو اپنا رول ادا کرنا پڑے گا. مطلب اگر 10 بجے کا فیصلہ ہے تو 10 کو فالو کرنا پڑے گا. اگر آپ کو اپنے خاص ٹائم کی 10 استعمال کرنی ہے تو اپنی سب کو افیکٹ کرتی ہے, ڈیفینیٹلی سب کو اپنی زندگی میں تبدیلی لانی پڑے گی. تو استعمال بھی بہت کرنا نہیں. ٹھیک ہے. اچھا, ایک لاسٹ کوشچن پوچھنا چاہوں گی ماریہ آپ سے, کیونکہ اس پورے منظرنامے میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کی جو اہمیت ہے وہ اچانک سے بہت زیادہ بڑھ گئی ہے. ظاہر چین کے ساتھ گہری شراکت داری ہے, امریکہ کے خطے میں مفادات ہیں, اور صرف 36 گھنٹوں میں ہم نے دیکھا کہ بہت اہم ملاقاتیں ہوئی ہیں. تو یہ سب اس بات کا اشارہ دے رہے ہیں کہ آنے والے دنوں میں جو پاکستان جو ہے وہ صرف تماشا ہی نہیں رہ گیا بلکہ ایک اہم سفارتکار کے طور پہ کردار نبھاتا ہوا نظر آئے گا. شارٹلی بتا دیجیے گا کائنڈلی. دیکھیں پاکستان تو ایک کردار دکھاتا ہوا نظر بھی آ رہا ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ آگے بھی آتا رہے گا. مسئلہ صرف آپ صرف سفارتکاری کے لیے نہیں ہے, اس سے بھی بڑھ کر ہے جو آپ اس وقت اسٹریٹجک طور کے اوپر اس خطے میں پلے کر رہے ہیں اور آئندہ بھی پلے کریں. بالکل ٹھیک. تھینک یو سو ویری مچ ماریہ سلطان آپ کا, فریہ ادریس آپ کا, آپ دونوں مہمانوں کا بہت شکریہ. ناظرین یہاں لیں گے ایک بریک سے واپس آئیں گے تو اپنے پروگرام کے اگلے حصے میں بات کریں گے. سو لیٹس ٹیک اے شارٹ بریک.